दुनिया पर हुक्मरानी का ख्वाब, अमेरिका के हर मुखालिफ पर नजर रखने का मिशन। अमेरिका ने कैसे एक इंतहाई ताकतवर खुफिया फौज तैयार कर ली, इस फौज की तादाद और बजट कितना है और ये दुनिया के किन किन ममालिक में ऑपरेट करती है, इस फौज के एहलकार अपनी शिनाख्त क्यों छुपाते हैं, हम आपको बताएंगे अमेरिकी नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर शुरू किए गए नाम निहाद प्रोग्राम सिग्नेचर रिडक्शन की कहानी। तो दोस्तों, जब अमेरिका को साम्राज्य के शिकंजों से आजाद कराया गया तो इस आजाद रियासत के कयाम का एक ही मकसद इंसानियत की आजादी, जमहूरियत और इंसानी हुकूक का बोलबाला करना था। मगर जब 19वीं सदी में अमेरिका अस्करी और माशी लिहाज से आलमी कुव्वत बन गया तो आला अखलाकी इक़दार गए तेल लेने और अमेरिकी हुक्मरान इस्तेमारी हुक्मरान बन गए। वो ताकत के नशे में आकर कमजोर ममालिक पर चढ़ दौड़ने लगे ताकि उनके वसाइल पर काबिज होकर फायदा उठा सके। अपने मुफादात की तकमील के लिए अमेरिकियों ने हर मुल्क में अपने जासूस छोड़ दिए जो उस मुल्क में न सिर्फ हुकूमत की सुनगुन लेते बल्कि अमेरिका का असर और रसूख बढ़ाने की भी हर मुमकिन कोशिश करते। अमेरिका ने खास तौर पर आलमे इस्लाम में ऐसे मुतादिद हुक्मरान तब्दील करके उनकी जगह कठपुतलियों को बिठा दिया जो अमेरिकी मुफादात पूरे करने में रुकावट बन रहे थे। अब चूंकि 19वीं सदी में चीन और रूस के इत्तेहाद से अमेरिका का असर और रसूख कम हो रहा है, अफगानिस्तान, इराक और शाम समेत कई ममालिक के खिलाफ जारियत के बावजूद मुसलसल शिकस्तों से भी अमेरिकी फख्र और गुरूर को धचका लगा है। मगर अमेरिकी हुक्मरान तबका आसानी से हार मानने के लिए तैयार नहीं, इसलिए वो पिछले 15 साल के दौरान खामोशी से एक खुफिया एलीट फौज तैयार कर चुका है। इस खुफिया फौज या सीक्रेट आर्मी का बुनियादी काम यह है कि वो चोरी छुपे दुनिया के तमाम इंसानों और ममालिक खुसूसन अमेरिका के हर मुखालिफ पर नजर रख सके। मारूफ अमेरिकी मुहक्किक और साफी विलियम अर्किन की तहकीक के मुताबिक इस सीक्रेट आर्मी का हुजूम 60,000 से जायद है। इसकी नफरी में मर्द और खवातीन दोनों शामिल हैं जो पाकिस्तान से मशरिक वस्ता और जुनूब में मगरबी अफ्रीका तक काम कर रहे हैं। यानी हम कह सकते हैं कि आज पाकिस्तान में भी हमारे इर्द गिर्द सैकड़ों खुफिया अमेरिकी एहलकार घूम रहे हों लेकिन हमें उनकी मौजूदगी का एहसास न हो। खैर, अमेरिकी जरीदे न्यूज वीक के मुताबिक ये फौज CIA के खुफिया शोबे से 10 गुना बड़ी है और इसमें सिर्फ खुफिया एहलकार ही काम करते हैं, जिनमें से कुछ दुनिया भर की बड़ी कंपनियों में मुलाजमत भी कर रहे हैं। अमेरिकी महकमे दिफा पेंटागन के तहत ये सीक्रेट फौज सिग्नेचर रिडक्शन प्रोग्राम के तहत ये सरगर्मियां अंजाम दे रही है। अमेरिकी महकमे दिफा इस इस्तिलाह को सरकारी तौर पर तस्लीम नहीं करता, ताहम इन खुफिया कार्रवाइयों को दुनिया भर में अमेरिकी ऑपरेशंस को महफूज बनाने के लिए किए जाने वाले इकदामात का हिस्सा करार देता है। दरअसल सिग्नेचर रिडक्शन उस टेक्नोलॉजी का नाम है जो एशिया से फूटने वाली शुआएं मुदाहम करने में काम आती है। अमेरिकी सीक्रेट आर्मी पर यह नाम बखूबी फिट आता है क्योंकि इसके अरकान भी अपनी शिनाख्त छुपाने की भरपूर कोशिश करते हैं। यानी उसके एजेंट्स हकीकी जिंदगी के साथ साथ ऑनलाइन भी फाल हैं और इसमें से कई फौजी आम शहरी या ठेकेदार के तौर पर भी काम करते हैं जो गलत शिनाख्त की मदद से खुद को छुपा रखते हैं। साफी विलियम अर्किन के मुताबिक इस फौज के सभी अरकान जाली कागजात रखते हैं ताकि अपनी असल शिनाख्त को पोशीदा रख सकें। वो अपने नाम ही नहीं जिस्मानी हैयत बदल कर भी कार्रवाइयां करते हैं। इस जिम्न में जेम्स बॉन्ड फिल्मों की तरह खुसूसी लेबॉर्ट्रियां बनाई गई हैं जहां माहिरीन खुफिया फौज के अरकान के काम आने वाले मुख्तलिफ आलात और सामान तैयार करते हैं। ये आलात फिर ऑपरेशंस अंजाम देने में मदद देते हैं। न्यूज वीक की तहकीक में ये बात भी सामने आई है कि शुमाली कैरोलिना में मौजूद एक अमेरिकी कंपनी एजेंट्स को ऐसी तरबियत देती है कि वो अपनी उम्र और ज़ाहिरी हुलिया तब्दील करते हैं, जबकि इन्हें सिलिकॉन की आस्तीन तक फराहम की जाती है जिससे वो अपनी अंगुलियों के निशान बदल लेते हैं। विलियम अर्किन के मुताबिक ये एजेंट्स आम आदमियों में घुल मिल जाते हैं और टारगेट शुदा मर्द जन हो या मुल्क के पल पल की खबरें अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट तक पहुंचाते हैं। इनके बकौल अमेरिकी हुकूमत ने नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर दुनिया भर में ये खुफिया ड्रामा रचा रखा है और वो बेधड़क
بنی نوع انسان کی پرائیویسی میں دخل اندازی کر رہے ہیں۔ مانا جاتا ہے کہ چین، روس، شمالی کوریا اور ایران ان چند ممالک میں شامل ہے جنہیں امریکہ کے مخالفین کے طور پر دیکھا جاتا ہے، اور یہ ایجنٹس ان ممالک میں فعال ہیں۔ اراکین کے مطابق ان ایجنٹس کا مبینہ بجٹ 90 کروڑ ڈالر ہے۔ امریکی سیکرٹ آرمی کے 3 بڑے حصے یا دستے ہیں۔ پہلے دستے کا نام اسپیشل آپریشنز ورلڈ ہے۔ اس حصے سے تقریباً 30,000 اہلکار وابستہ ہیں۔ ان کی اکثریت غیر امریکی ہے۔ اس دستے کے اراکین پوری دنیا میں امریکی اسٹیبلشمنٹ کے احکامات پر کارروائیاں انجام دیتے ہیں۔ اسپیشل آپریشن ورلڈ کے کارندے بھیس بدل کر اور مختلف آلات کی مدد سے اپنا کام انجام دیتے ہیں۔ جب کوئی امریکی ایسے آپریشن کا حصہ بنتے ہیں تو وہ عموماً حقیقی نام سے ٹارگٹ ملک تک سفر کرتا ہے، مگر وہاں پہنچتے ہی بیس بدل کر اپنی شناخت چھپا لیتا ہے۔ امریکی سیکرٹ آرمی کا دوسرا حصہ ہیومن انٹیلیجنس آپریٹر کہلاتا ہے۔ یہ ایجنٹس امریکی ہو سکتے ہیں اور مقامی بھی، اور جن ممالک میں امریکہ ناپسند حیثیت رکھتا ہے وہاں خصوصاً مقامی ایجنٹوں سے ہی یہ کام لیا جاتا ہے۔ اس حصے کے لوگ اپنے ٹارگٹ افراد کی برقی سرگرمیوں پر نظر رکھتے ہیں، یعنی ٹارگٹ شخص ٹیلی فون، موبائل فون، وائرلیس، سیٹلائٹ فون وغیرہ کے ذریعے کسی سے رابطہ کرے تو وہ گفتگو سننے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ اس مقصد کے حصول کے لیے جدید ترین جاسوسی کے آلات ان کی بھرپور مدد کرتے ہیں۔ ان آلات کی مدد سے ہیومن انٹیلیجنس آپریٹر اس سیل فون ٹاور میں وہ سگنل دریافت کر لیتا ہے جس پہ ٹارگٹ شدہ فرد محو گفتگو ہوں۔ ہیومن انٹیلیجنس آپریٹروں کا گروہ بھی کئی ہزار مرد و زن پر مشتمل ہے۔ یہ دنیا بھر میں پھیلے ہیں۔ ان کے کارندے کوئی نہ کوئی چال چل کر ٹارگٹ شخص کے رہائش گاہ کے نزدیک قیام کرتے ہیں۔ وہ پھر اپنے آلات کی مدد سے موبائل فون، وائرلیس، ٹیلی فون وغیرہ پر اس کی گفتگو سننے کی کوشش کرتے ہیں۔ امریکی سیکرٹ آرمی کا تیسرا گروپ سائبر آپریٹر کہلاتا ہے۔ اس گروہ میں شامل اہلکار دنیائے انٹرنیٹ میں سرگرم رہتے ہیں۔ ان کا پہلا کام امریکہ دشمن ممالک، شخصیات اور تنظیموں کی آن لائن نگرانی کرنا ہے۔ اس فہرست میں چین، روس، ایران، وینزویلا بھی شامل ہے۔ تاہم سائبر آپریٹر تقریباً ہر ملک کی جاسوسی کرتے ہیں تاکہ وہاں کی حکومتوں کے عزائم سے باخبر ہو سکیں۔ سائبر آپریٹروں کی دوسری اہم ذمہ داری امریکی اسٹیبلشمنٹ کے لیے پروپیگنڈا کرنا ہے۔ وہ مختلف طریقوں سے آن لائن دنیا میں امریکی حکومت کا موقف نمایاں کرتے ہیں، چاہے وہ حق و انصاف سے متصادم ہی کیوں نہ ہو، جبکہ امریکہ کے دشمنوں کے خلاف جھوٹی خبروں کو پھیلایا جاتا ہے۔ اس ضمن میں گوگل کے علاوہ سوشل میڈیا سائٹس مثلا فیس بک، ایکس، انسٹاگرام، واٹس ایپ وغیرہ سے بھرپور مدد ملتی ہے۔ ولیم ارکین کے مطابق فی الوقت امریکی سیکرٹ آرمی کا یہی تیسرا گروہ سب سے زیادہ فعال ہے۔ وجہ یہ ہے کہ انٹرنیٹ کی دنیا میں اپنی شناخت چھپانا آسان ہے۔ یہ گروپ ایسے زبردست سافٹ ویئر رکھتا ہے کہ ٹارگٹ مرد و عورت کے سمارٹ فون میں داخل ہو کر اس کی بات چیت سن سکے، حتیٰ کہ کیمرہ چلا کر ان کی باتیں اور فوٹیج ریکارڈ کر لے کہ وہ کس سے ملتا جلتا ہے۔ یہ طریقہ جاسوسی سستا اور سہل ہے، اس لیے امریکی اسٹیبلشمنٹ اس طریقے کو زیادہ سے زیادہ کارآمد بنانے کے لیے اربوں ڈالر خرچ کر رہی ہے۔ یہ ساری خفیہ جنگیں اپنی جگہ، لیکن امریکی اسٹیبلشمنٹ یہ تاریخی سبق بلا بیٹھی ہے کہ ہر عروج کو زوال آ کر رہتا ہے۔ ہر قوم ہمیشہ سربلند نہیں رہتی، اسے دوسری اقوام کے لیے جگہ خالی کرنا پڑتی ہے۔ یہ قانون قدرت ہے جس سے فرار ممکن نہیں۔